अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो मेरा नाम अहमद अली है और आप अहमद अली व्लॉग्स के नाम से चैनल देख रहे हैं। तो गाइस, मैंने सोचा कि मैं आज ज़रा टॉपिक से हट के ज़रा कुछ बात करूं। अगर आपको मेरी बात से मुत्तफ़िक हो और आप लोगों को अच्छी लगे तो मज़ीद इसको अवेयरनेस की नीयत से इसको आगे शेयर किया जाए और मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं इस तरह कंटेंट बनाता रहूं। तो अभी हाल ही में कुछ 3-4 दिन पहले मुझे मेरे दोस्त ने अपना एक फेसबुक पोस्ट के ऊपर टैग किया। तो उसमें पंजाब पुलिस ने कार्रवाई की थी। लाहौर के अंदर एक बंदे ने छत के ऊपर जानवर रखे हुए थे। 1890 एनिमल एक्ट के तहत उन्होंने उसके ऊपर कार्रवाई की है। तो पहले 5 बुनियादी हमें पहले इसके अपना इंट्रोडक्शन समझा दूँ ताकि मैं हेडलाइन समझा दूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। और अगर मैं मज़ीद वीडियो को लंबा नहीं करूँगा तो इसमें सबसे पहले है खेती बाड़ी में इस्तेमाल होने वाले जानवरों की हिफाजत, और दूसरा है कैद में जानवरों की हिफाजत और साथी जानवरों की हिफाजत और अवेयरनेस के बारे में। देखिए, अब आप लोगों ने जानवर जो रखे हुए हैं घर के अंदर, परिंदे वगैरह कोई भी इस तरह की चीज़ें रखी हुई हैं, तो कहने का मकसद है अब आपने चीज़ रख ली है, वो प्रॉपर्टी नहीं हो गई है आपकी। बज़ाहिर वो है तो सही है आपकी प्रॉपर्टी। अब अगर आप उसको रखने के बाद आप उसको मारते हैं और कुछ भी करते हैं, इवन मैंने भी रखी हुई है, ये नहीं कि ऐसी बात नहीं है कि अगर मैं आपको इस बारे में अवेयरनेस दे रहा हूँ तो मैंने भी रखी हुई है, लेकिन एक रखने का तरीक़ाकार होता है। अब जानवरों को लड़ाना, मुर्गों को, कुत्तों को, गाय भैंसों को लड़ाना, ये मेरा नहीं ख्याल कि एक अच्छी बात है शरई तौर पर भी, और कानून है पाकिस्तान का। तो मेरी आपको दरख्वास्त यही है, अगर आप जानवर एक ले आते हैं, कोई भी नायाब जानवर है या कोई आम जानवर है, तो बराए मेहरबानी उस जानवर की आप केयर करें और उसकी हिफाजत करें। अगर आपने जानवर रखा हुआ है और ये आपके ऊपर लाजिम है, अगर वो जानवर आप ले आते हैं, आपने उसको केयर नहीं की, उसको खाना पीना टाइम पर नहीं दिया, तो रोज़े आकर अल्लाह ताला की अदालत के अंदर आप लोग उस जानवर के जवाब दे होंगे और वो जानवर आपके खिलाफ गवाही देगा कि ए अल्लाह, ये मेरा मालिक था, इसने मुझे मेरे साथ ऐसा सलूक किया है और ये है वो है। जब आप एक चीज़ की केयर नहीं कर सकते तो भाई उसको घर में लाके क्यों जलील कर रहे हो? उसको नेचुरल हैबिट जहाँ इन्वायरमेंट है उसको वहाँ छोड़ दें आप, वो और भी अच्छी बात है। और इससे हमारे एनवायरनमेंट पे अच्छा असर पड़ेगा, परिंदे वगैरह जिस तरह होंगे। अब जिस तरह मैं और बात बताता हूँ, तो उस शख्स ने जो जानवर रखे हुए थे, किसी ने मेरे ख्याल से, जहाँ तक मुझे इतना पता नहीं लगा, लेकिन जितना मैं पता लगा सका, उस शख्स ने अपनी छत के ऊपर जानवर रखे हुए थे जिसके साथ वो ज्यादती करता था। ज्यादती से मतलब ये है कि उनको मतलब कि तंग करना, मतलब मारना, पीटना, लड़ाई झगड़ा, मुर्गों की लड़ाई कराना और उनकी केयर ना करना। और कुछ ऐसे परिंदे भी थे, ज़राए ने बताया कि नया परिंदे थे जो कि आप रखना गैर कानूनी है अकॉर्डिंग टू दी पाकिस्तान के कानून के मुताबिक। हमारे वाइल्ड लाइफ वाले आए हैं, उन्होंने उसको अपनी तहवील के अंदर लिया जानवरों को। उसके बाद उस शख्स के ऊपर 1890 के तहत उसके ऊपर कार्रवाई की गई है। अक्सर ऐसा होता है देहात वगैरह में या और किसी जगह पर जहाँ पर लोग जानवर वगैरह लड़वाते हैं, तो अगर कोई पुलिस आ भी जाती है, उन्हें पकड़ भी लेती है, तो पुलिस क्या करती है, मैं ये नहीं बता रहा कि पुलिस का काम क्या है क्या नहीं है, मैं सिर्फ आपको बताने के लिए बता रहा हूँ 1890 एक्ट एक्चुअली है क्या। काफ़ी लोगों को नहीं पता होगा, मुझे भी नहीं पता था, मैंने इसके बारे में पढ़ा है, तो मैंने सोचा मैं आप लोगों से शेयर करूँ ताकि आप लोगों के अंदर अवेयरनेस आ सके। तो अब क्या करते हैं कि अगर मुर्गों की लड़ाई हो रही है तो वो उसके ऊपर 1890 एक्ट के तहत मतलब कि कार्रवाई नहीं करते, वो सिर्फ गैम्बलिंग के लिए और जुआबाजी वगैरह के लिए उसके ऊपर कार्रवाई करते हैं, जिससे वो आसानी से छूट जाते हैं। लेकिन चाहिए कि 1890 गैम्बलिंग के चक्कर में उनको छोड़ दिया जाता है। इसका नुकसान सिर्फ यही होता है कि लोगों को डर खौफ नहीं रहता कि बस ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, थोड़ी बहुत कार्रवाई होगी, उसके बाद लोग इजीली छोड़ जाते हैं। मेरा सिर्फ वीडियो बनाने का, मैं फिर आपको यही बता रहा हूँ कि मेरा मकसद सिर्फ इतना है कि जानवरों के ऊपर जुल्म करना ये इंसानी इखलाक से गिरी हुई हरकत है। तो आप लोगों को भी चाहिए अपने गिरदोनवा में देखा करें कि अगर आसपास इस तरह के लोग हैं और इस तरह का जुल्म जानवरों के ऊपर कर रहे हैं। देखें, अब हमारे सोसाइटी के अंदर इंसानों के हकूक़ तो मिलते नहीं हैं, जानवरों को क्या खाक मिलेंगे। इस बात से तो आप सब मेरी बात से एग्री करते हैं। लेकिन फिर तो कहने का मकसद ये है कि अगर आपके गिरदोनवा के अंदर इस तरह के कोई मामला हो रहे हैं और आपको नज़र आ रहे हैं, कोई शख्स मुर्गा लड़वा रहा है या कोई भी क्रूरटी कर रहा है किसी जानवर के ऊपर, तो आप वाइल्ड लाइफ और पुलिस को 1890 के एक्ट के तहत आप कार्रवाई करवा सकते हैं, कर सकते हैं और अपना उस बंदे को पकड़वा सकते हैं और इस नेक काम में अपना हिस्सा डाल सकते हैं। तो मुझे फिर उस बात पर हंसी आ रही है कि इंसानों को तो हकूक़ नहीं मिल रहे, तो अहमद साहब जानवरों के बारे में बात कर रहे हैं।
یار بالکل ٹھیک ہے، حقوق تو پوری دنیا میں سب کو مل رہے ہیں، بس ایک ہمارا زندہ دل قوم ہے پاکستان، اس کے اندر یہاں پر کسی کو کسی چیز کا حق نہیں ملتا سوائے بڑے بڑے صاحب جو بیٹھے ہیں نا یہاں پر. آپ سمجھ رہے ہو کس کی بات کر رہا ہوں. یہ بڑے بڑے صاحب ہیں، ان کو صرف حق ملتا ہے، ان کو ملک ملتا ہے. ان کی مثال صرف میں اس طرح دوں گا. میں نے آج شام کو ایک ویڈیو بنائی تھی جو کہ میں کل ڈالوں گا سنڈے کو یا منڈے کو. اس کے اندر نا گائیں بے سوت ہو کے نا کھانا کھا رہی تھی، اپنا بھینس، کالے رنگ کی جو بھینس ہوتی ہیں وہ بے سوت ہو کے کھانا کھا رہی تھی. اب وہ کھانا کھا رہے ہیں، انہیں کوئی پرواہ نہیں. اس سائڈ پہ اپنا نہر ہے، اس سائڈ پہ آگے وہ ہے ریل کی پٹری، مطلب پھاٹک ہے، ادھر ٹریفک ہے، ٹھیک ہے. انہیں کوئی پرواہ نہیں کسی چیز کی، ہم نہر میں ڈوب جائیں گے یا کچھ ہو جائے گا یا ہمارا مالک ہمیں مارے گا کہ سائڈ پہ ہو جاؤ، یہ ہے وہ ہے. وہ کھا رہی ہیں، سمجھ رہے ہو. تو ہمارے ملک کے اندر بھی اس طرح کے بڑے بڑے صاحب ہیں، بڑی بڑی کالی بھیڑیں ہیں جو ہمارے ملک کو بے سود ہو کے کھا رہی ہیں. انہوں نے بس کھانا ہے اور کھانا ہے اور کھانا ہے اور کھانا ہے. یہ وہ والی بھینسیں ہیں، یہ دودھ نہیں دیں گی، یہ دودھ نہیں دیں گی، یہ ہمیں دیں گی. اور یہ ہمیں یار اس طرح کا نہیں ہونا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے، انسانوں کو بنایا ہے، وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، ہم بھی اللہ کی مخلوق ہیں. اب آپ کبھی چاہیں گے کوئی آپ کو پنجرے کے اندر قید کر کے بٹھائے اور آپ کے اوپر ظلم کرے، آپ کو وقت پہ کھانا نہ دے، آپ کو بے فضول انسانوں سے لڑوائے، اور اگر آپ نہ لڑو تو آپ کو ٹرین کرے باقاعدہ مار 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 کے، اور آپ کو اسٹیرائڈ دے اس طرح کے تاکہ آپ مطلب کہ پاگل ہو جاؤ اس طرح کی، اور آپ کو اس طرح کی ڈائٹ دے جو چیز آپ نے مطلب کہ اگر آپ نے 1 سال میں آپ کو وہ گروتھ چاہیے ہوتی ہے نیچرلی، وہ آپ کو مل جائے تھی 3 مہینے میں، 6 مہینے میں. تو کتنی غلط بات ہے، اس کے سائڈ ایفیکٹ بھی بہت ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں اپنے اوپر رکھ کے سوچیں. اب ہمارا معاشرہ کیا ہے، اس چیز کو سوچتا ہی نہیں. اب یہ 1980 والی سوچ چھوڑ دیں. آپ لوگ اپنے آپ کو بہت افضل، اپنے آپ کو افضل تب بنائیں گے جب آپ ہر چیز کو برابر حصہ دیں گے. جس دن آپ لوگوں نے ہر چرند پرند انسان جانور کو آپ نے اگر برابر حق دیا اس کو رہنے کا، یار ان کو بھی حق ہے رہنے کا بھائی، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے زندگی دی ہے، کوئی یہ کسی لیب کے اندر تیار نہیں ہوئے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی حق دیا ہے. یہ انوائرمنٹ، یہ ایکو سسٹم، یہ ان کا حصہ ہے، یہ ہمارا حصہ ہے. اگر یہ چیزیں ہیں تو ہم ہیں، اور اگر ہم ہیں تو یہ ہیں. اب الٹا ہو رہا ہے، ہم ہیں تو یہ نہیں ہے، وہ ہیں تو ہم ہیں. بات میری طرح سمجھیں آپ لوگ. یہ کلائمیٹ چینج، گلوبل وارمنگ، میں ان چیزوں کے بارے میں بہت فکر مند رہتا ہوں، کیونکہ بات ساری یہ ہے اگر جس بندے کو علم ہوگا اس کو فکر ہوگی. ان پڑھ جاہل گوار جنگلی جاہل، اس کو کیا پتا ہوگا اس چیزوں کے بارے میں. وہ تو صرف یہ پتا کہ میں نے صرف کھانا ہے، اس سے چھیننا ہے، اس سے چھیننا ہے، اس سے چھیننا ہے، اور بس جو میرے خلاف بولے گا اس کو میں نے نشتہ اس کو ختم کر دینا میں نے. تو کہنے کا مقصد صرف اتنا ہی ہے کہ آپ لوگ بس دیکھیں، جانور بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں. میری آپ سے پھر یہ ریکویسٹ ہے، جانوروں کا خیال کریں، اپنے آس پاس دیکھا کریں، کوشش کیا کریں یار آپ ان کی مدد کریں جانوروں کی. اکثر اوقات میں دیکھ رہا ہوتا ہوں گلی روڈ کے اندر کتا وغیرہ کوئی ایسے جا رہا ہوتا ہے تو بچے بڑے، بچے تو بچے بڑے بھی یار شامل ہو جاتے ہیں، اس کو اینٹیں پتھر مار رہے ہوتے ہیں. یار جب تمہاری اسے کھلانے کی اوقات نہیں ہے نا تو تم اسے مارنے کی حیثیت بھی نہیں رکھتے. اتنے بڑے تم اپنے آپ میں اشرف المخلوقات بنتے ہو. میں نہیں مانتا تم لوگ اشرف المخلوقات ہو. میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو جانوروں کے ساتھ اس طرح کا سلوک کرتے ہیں. دیکھیں اگر میری بات سے آپ لوگ متفق ہیں تو مجھے اس بات کو شیئر کریں، اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں. جو ان چیزوں پہ نہیں ہے، لیکن جو بات کر رہا ہوں یہ ہے جانوروں کے لیے ہی کر رہا ہوں، لیکن شروع کسی اور چیز سے ہوگی کہ میں سچ بولتا رہا میرے دوست کم ہوتے رہے، میں سچ ہوتا رہا میرے دوست کم ہوتے رہے، اور میں جھوٹ بولتا رہا، جھوٹ کا ساتھ دیتا رہا، میرے اپنے ہونے لگے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر. اپنے بھائی کو اجازت دیں. السلام علیکم. دعاؤں میں یاد رکھنا. اگر کوئی بات بری لگی ہو تو معاف کرنا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری ویڈیو کے اندر کوئی غلطی ہے تو مجھے کوئی رہنمائی وغیرہ کریں کمنٹس کے اندر. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ میں اپنی ویڈیو کے اندر زیادہ سے زیادہ امپرومنٹ لے کے آؤں. السلام علیکم.